बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन इकराम, मैं हूं मखदूम शहाबुद्दीन और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। उम्मीद करता हूं आप सब लोग बखैर वाफियत होंगे और जहां भी होंगे अपने अहले खाना समेत खुश भी होंगे और महफूज भी। नाज़रीन इकराम, 9 अक्टूबर 2024 बुध का दिन है और आज के दिन बड़ी अहम तरीन डेवलपमेंट्स हुई हैं। एक जानिब तो पाकिस्तान के अदालती महाज से कुछ बड़ी अहम खबरें हैं, इस्लामाबाद हाई कोर्ट से तो बड़ी डेवलपमेंट्स हुई, लेकिन वो रिपोर्ट हो चुकी है। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में जो हुआ है वो रिपोर्ट नहीं हुआ। इस हवाले से इंपॉर्टेंट डिटेल्स हैं जो मैं आपके सामने रखूंगा। साथ ही साथ कौम को आधी मुबारक हो। आधी मुबारक मैं क्यों दे रहा हूं? क्योंकि इस मुबारकबाद का मतलब कतन ये नहीं होगा कि आप हाथ पर हाथ धरे बैठे रहें। जो रेस्टोरेशन ऑफ डेमोक्रेसी, जमहूरियत की बहाली और आइन के तहफ़्फ़ुज़ के लिए एक स्ट्रगल चल रही है, जिसमें आप अपना रोल प्ले कर रहे हैं, हम अपना रोल प्ले कर रहे हैं और तमाम तर पाकिस्तानी उसमें अपने हिस्से की शमा जला रहे हैं, कहीं उस पे काम रोक न दें। लेकिन अब तक की बहुत बड़ी डेवलपमेंट है और इसे आधी खुशखबरी कहना बिल्कुल गलत नहीं होगा, क्योंकि एक अहम तरीन मुलाकात हुई है और उस मुलाकात की जो अंदरूनी कहानी है वो भी मैं आपके सामने रखूंगा। लेकिन इसके साथ ही साथ इमरान खान साहब के हवाले से इंतहाई तशवीशनाक डेवलपमेंट्स हैं। मैं पिछले 2 दिन से सर पटक रहा हूं कि इमरान खान साहब की जो हालतें ज़ाहिर है आप अंदाजा भी नहीं कर सकते। कुछ लोग गंडापुर साहब को डिफेंड करने के लिए इमरान खान साहब तक पर डील का इल्जाम लगाने से बाज नहीं आ रहे कि गंडापुर साहब ने मुक्तदरा के साथ जो बातें की, तमाम तर मामलात हुए, वो इमरान खान साहब की रजामंदी से हैं। लेकिन इस वक्त इमरान खान साहब को जिस हालत में रखा गया है उस हवाले से कुछ नई चीजें भी सामने आई हैं। सब कुछ डिस्कस कर लेते हैं। फायरवॉल लग चुकी है, फायरवॉल के असरात जाहिर करना आपके हाथ में। अगर अभी तक आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया, लाइक जरूर कर दें। आपके लाइक्स और कमेंट्स हमारे लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट हैं, क्योंकि फायरवॉल के असरात जाहिर इसी तरीके से हो सकते हैं। अब नाज़रीन इकराम, जरा चीजों को आप समझें। इमरान खान साहब की बहनें जो कि इमरान खान साहब के बयानात को अनसेंसर्ड तरीके से मंजर आम पर लाती थी, इमरान खान साहब की बहनों को गिरफ्तार कर लिया गया। सबसे पहले कुछ किया भी नहीं था, उससे उस वक्त ही उन्हें अरेस्ट कर लिया गया, ये डी चौक एहतजाज वाले मामले में। और फिर इमरान खान साहब की बहनें अभी तक रिमांड पर हैं, ताकि वो इमरान खान साहब की कोई बात या उनका पैगाम भी मीडिया पर ना ला सकें, या माजी में दिया गया ही कोई पैगाम है। जैसे मुराद सईद ने कह दिया कि खान साहब ने मंगल और बुध को मुल्क की एहतजाज की कॉल दी हुई थी। किधर गई वो कॉल? किधर गई मौजूदा लीडरशिप का नोटिफिकेशन? अब जी इंतजार पंजोथा है। नईम पंजोथा और इंतजार पंजोथा, आपको पता है कि इमरान खान के साथ चट्टान बनकर डटे हुए हैं और इंतजार पंजोथा खान साहब की मुलाकातों के फोकल पर्सन भी हैं। खान साहब के इंपॉर्टेंट तरीन केसेस में इंतजार पंजोथा जो है वो उनके वकील भी हैं। और एक चीज याद रखिएगा, खान साहब से ये जो मुलाकातों पर पाबंदी है, इसके खिलाफ तौहीन अदालत की दरखास्त भी इन्होंने दी हुई है इस्लामाबाद हाई कोर्ट में। तो अब जी इंतजार पंजोथा जो है ये गायब हो गए हैं। इंतजार पंजोथा साहब जो है ये लापता हो गए हैं और इससे आप अंदाजा कर सकते हैं कि असल कहानी क्या है। इमरान खान साहब के लिए मामलात कितने तशवीशनाक हैं। और जो बात पिछले 3 दिन से मैं आपके सामने रख रहा हूं, देखिए खान साहब पहले भी ये बात कर चुके हैं कि दिन में 22 घंटे वो कैद तन्हाई में गुजारते हैं। 2 घंटे क्यों नहीं गुजारते कैद तन्हाई में? भाई उनके खिलाफ केसेस चलाने हैं, सजाएं देनी है, अदालत लाते हैं। जब से अदालत नहीं लगी 24 घंटे खान साहब इस वक्त कैद तन्हाई में है। उससे भी ज्यादा तकलीफ देने के लिए मैंने कल रात आपको गालिबन बताया था कि इमरान खान साहब के कमरे की लाइट्स जो है वो बंद कर दी गई। दिन में भी जो आधी सूरज की रोशनी कहीं ना कहीं से आ जाए तो आ जाए, रात को मुकम्मल घुप अंधेरा, इमरान खान साहब का कोई मैसेज बाहर ना आ सके। और अब बैरिस्टर सैफ जो हैं वो भी कहने पर मजबूर हो गए हैं कि इमरान खान की सेहत से मुतल्लिक तशवीशनाक खबरें मिल रही हैं। इसके साथ ही साथ जो जेल से हमें खबर पता चली है और मैंने आपके सामने रखी थी कि खान साहब के लिए मुश्किलात बढ़ाई जा रही हैं। खान साहब को बाहर की दुनिया की कोई इंफॉर्मेशन तक नहीं प्रोवाइड, बत्तियां बंद है, टीवी क्या चलना है, अकेला पीटीवी, जिससे ऑब्वियसली जिस तरह की पीटीवी पे इंफॉर्मेशन चलती है उससे बेहतर है नहीं ना ही हो इंफॉर्मेशन, लेकिन चले फिर भी। अब इस सब में इमरान खान साहब जो है उनके वाले से कहा जा रहा है कि जी खान साहब ने बताना है और गंडापुर खान का सिपाही है, ये है वो है। ओ भाई, अगर मामलात इतने तय करके गंडापुर गया है तो इमरान खान के साथ उधर ज्यादतियां क्यों हो रही हैं जेल में? कुछ तो अकल को हाथ मारे। अब जी इमरान खान साहब के सेल की लाइट जो है आज 6ठा रोज मुकम्मल हो गया। इमरान खान साहब के सेल की लाइट जराये के मुताबिक इस वक्त बंद है। इमरान खान साहब को 10 रोजा कैद तन्हाई में, मुकम्मल तौर पर कैद तन्हाई में डाल दिया गया है। इमरान खान साहब की बहनें गिरफ्तार हैं, अहले खाना गिरफ्तार हैं। इमरान खान साहब का खाना बनाने वाला जो मुशक्कती है
جو عمران خان صاحب کا کھانا تیار کیا کرتا تھا اسے فارغ کر دیا گیا ہے، اور اس سب کے اندر یہ بات آ رہی ہے سامنے کہ عمران خان صاحب کو انتہائی لو لیول کا کھانا جو ہے وہ پرووائڈ کیا جا رہا ہے، جس سے عمران خان صاحب جو ہے ان کی صحت بھی افیکٹ ہو رہی ہے۔ جو کھانا ہے وہ انتہائی لو لیول کا کھانا ہے جو عمران خان صاحب کو پرووائڈ کیا جا رہا ہے، اور جس سے عمران خان صاحب کی صحت پر بھی فرق پڑ رہا ہے۔ اب یہ باتیں اگنور کرنے والی نہیں ہیں، یہ چھوٹی موٹی باتیں نہیں ہیں، یہ اگر مگر نہیں ہے، یہ ifs and buts نہیں ہے بھائی، وہ عمران احمد خان نیازی ہے، کروڑوں عوام کے دلوں کی دھڑکن ہے۔ گنڈا پور از ناٹ اے لیڈر، پی ٹی آئی میں کوئی لیڈر نہیں ہے۔ مجھ سے کسی نے پوچھا کیا یہ سارے مینجڈ ہیں، کیا یہ سارے اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ ملے ہوئے ہیں؟ میں نے کہا مینجڈ ہے یا نہیں یہ مجھے نہیں پتا، لیکن یہ عمران خان نہیں ہے، یہ عمران خان بن بھی نہیں سکتے۔ مسئلہ یہ ہے کہ یہ عمران خان کا 1% بھی نہیں ہے، ان میں وہ بہادری ہے ہی نہیں، ان سے ہوتا ہی نہیں، انہیں آتا ہی نہیں، یہ ان کی کل پڑی ہے۔ وہ بھائی عمران خان کے ساتھ وہاں پر کیا ظلم ہو رہا ہے اس پہ کریں نا آپ احتجاج۔ ایسے بھائی بیٹھے ہیں آئی جی کو بڑھ کے مار لیں جی، مارے آئی جی کو بڑھ کے، کل ایک دفعہ پھر آئی جی کو بڑھ کے مار دیں جتنی دل کرتی ہے۔ ایسے تو نہیں چلتا نا، خدا کا خوف کریں۔ لیکن وہ کہتے ہیں ایوری کلاؤڈ ہیز اے سلور لائننگ، تو ایک جانب یہ تشویشناک خبر ہے تو وہیں دوسری جانب اللہ الحق ہے، سچ کا خدا ہے۔ پاکستان تحریک انصاف کا جو احتجاج ہے، جو کارکنوں کا احتجاج ہے پاکستان تحریک انصاف کے، وہ رنگ دکھا گیا جی۔ میں نے آپ کو کہا تھا کہ یہ لیڈر لیس احتجاج، یہ 3 دن عوام کی مزاحمت، اس نے پی ٹی آئی کے وہ بندے جو ٹوٹنے تھے ان کے 14 طبق روشن کر دیے ہیں۔ انہیں یہ پتہ لگ گیا ہے کہ بھائی غداری کی تو عوام کی پبلک پلس کیا ہے، اور مولانا فضل الرحمان جو کہ پہلے ہی پبلک پلس کو سمجھ چکے تھے، پبلک نیریٹو کو سمجھ چکے تھے، مولانا صاحب اب کیوں ٹوٹیں گے؟ مولانا صاحب اب کیوں ٹوٹیں گے؟ مولانا صاحب نے یہ 3 دن کا ٹریلر نہیں دیکھ لیا؟ تو جی اب کچھ اچھی خبریں بھی سن لیں۔ یہ میں بتا دوں بار بار کہ یہ پی ٹی آئی کی موجودہ لیڈرشپ کا کمال نہیں ہے، یہ جو ہونے جا رہا ہے، اور یہ جو میں آدھی خوشخبری آپ کو بتا رہا ہوں، آدھی خوشخبری میں نے اسے اس لیے کہا ہے کیونکہ سٹرگل نہیں روکنی، آواز ضرور اٹھنی چاہیے۔ اب یہاں پر ناظرین کرام جو امپورٹنٹ ترین ڈیولپمنٹ ہے وہ یہ ہے کہ اس وقت پاکستان تحریک انصاف کا وفد گیا ہے مولانا فضل الرحمان صاحب سے ملنے، اور مولانا فضل الرحمان صاحب سے بیرسٹر گور نے تو کہا ہے کہ جی بہت اچھی ملاقات ہوئی، ہم مطمئن ہیں، قوم کے لیے، پارلیمان کے لیے اور آزاد عدلیہ کے لیے ہم متحد ہیں۔ سلمان اکرم راجہ صاحب نے ایک اور بات کہی ہے کہ جی ہمارے تمام ارکان محفوظ ہیں اور ہمارے ساتھ رابطے میں ہیں، ہم مطمئن ہیں۔ اب یہاں پر امپورٹنٹ ترین چیز یہ ہے کہ بیرسٹر سلمان اکرم راجہ جو ہیں انہوں نے ایک بڑی بات ایسے کی ہے کہ سب آپ سمجھ جائیں گے اس میں سے، کہ مولانا فضل الرحمان تاریخی سٹانس لے کر کھڑے ہو چکے ہیں، جو تباہی ہونے جا رہی تھی وہ نہیں ہوگی، قوم ان کی شکر گزار رہے گی۔ یعنی کہ مولانا فضل الرحمان صاحب کو پیپلز پارٹی نے اپنا ایک نیا مسودہ دیا آئین کا، اور میں یہ بتا چکا ہوں اپنے ولاگز میں، اس میں ملٹری کورٹس بھی نکال دی گئی، بنیادی انسانی حقوق والی ترمیم بھی نکال دی گئی، اب جے یو آئی نے اپنا مسودہ دے دیا ہے۔ مولانا فضل الرحمان صاحب جو ہیں انہوں نے پی ٹی آئی کی آئینی ترمیم میں متعلق جو تحفظات ہیں انہیں دور کر دیا ہے۔ پی ٹی آئی اور جے یو آئی فے کا مشترکہ طور پر آئینی ترمیم کے لیے ایک نیا مسودہ تیار کرنے پر اتفاق ہو گیا، یعنی پی ٹی آئی اور جے یو آئی اب کہیں گے یہ لیں جی آئینی ترمیم ہم بتاتے ہیں کون سی کریں، اور اس سب کے اندر اب تک آنے والی تفصیلات کے مطابق یہ نیا مسودہ مکمل طور پہ اس حکومت کی خواہشات کے برعکس ہے۔ اس حکومت کے لیے یہ ایک بہت ہی بڑا دھچکا ہوگا۔ اس کے ساتھ ساتھ آئینی ترمیم کے لیے حکومتی نمبرز ابھی تک پورے نہیں ہیں، بہت بڑی غداری کے بغیر فی الحال یہ ممکن نہیں ہو سکتا، لیکن اس سب کے اندر میں آپ کو یہ بتا دوں کہ اس وقت یہ مخصوص نشستوں والی واردات اگر نہیں ڈالی جاتی تو میں بتاؤں ابھی بھی یہ ہو سکتا ہے کہ حکومت جو ہے وہ مخصوص نشستوں والی سپریم کورٹ کے فل کورٹ کے فیصلے کے برعکس جا کر واردات ڈال دے۔ تو اس لیے اپنے آنکھیں کھلی رکھنی ہے، کان کھلے رکھنے ہیں، جاگتے رہنا، پی ٹی آئی کی موجودہ لیڈرشپ پر نہ رہنا۔ اڈیالہ میں بیٹھا کپتان آپ کی طرف دیکھ رہا ہے، وہ اس لیڈرشپ کی طرف نہیں دیکھ رہا۔ قائد اعظم نے بھی کہہ دیا تھا نا اینڈ پہ کہ میری جیب کے تمام تر سکے کھوٹے ہیں، تو بس پھر سمجھ جائیں، اس سے زیادہ پھر اور میں کیا بات کروں۔ لیکن عمران خان صاحب کی صحت کے لیے دعا نمبر 1۔ سیکنڈلی یہ بہت بڑی ڈیولپمنٹ ہے کہ آئینی ترامیم کا حکومتی پروگرام، نظام کا جو آئینی ترامیم کے حوالے سے پروگرام ہے وہ مکمل طور پہ، کم و بیش آپ کہہ سکتے ہیں کہ اس وقت مکمل طور پہ وہ پروگرام بڑھ چکا ہے۔ دس از دا بگیسٹ ڈیولپمنٹ آف دا ڈے جو میں نے آپ کے سامنے رکھی۔ سبسکرائب کرنا مت بھولیں چینل کو۔ اللہ نگہبان، پاکستان زندہ باد۔